अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो ये है जनाब 2 दिन का मिक्स व्लॉग, जुम्मा और हफ्ता। तो जी आज है, हमारे बच्चों को ना सैटरडे को छुट्टी नहीं होती, तो इसी वजह से आज मैं सुबह सुबह उठी हूँ। ये हो रहा है तकरीबन 6:45 का टाइम। तो अब इस वक्त मैं अपने बच्चों के लिए जो है वो लंच तैयार कर रही हूँ, क्योंकि छोटे बच्चे जो हैं वो मेरे बिल्कुल नाश्ता नहीं करते। जैसे ही सुबह उठते हैं तो कहते हैं नहीं, हमारा ना नाश्ता करने को सुबह सुबह दिल नहीं करता। तो फिर मैं क्या करती हूँ, उन्हें लंच वगैरह बना देती हूँ और फिर मैं उन्हें जो है सुबह को दूध दे देती हूँ, जो कि वो भी कभी पीती हैं और कभी नहीं पीती। तो जनाब बहरहाल अब मैं इस वक्त उनके लिए बर्गर बन तैयार कर रही हूँ। और मैं सुबह उठती हूँ तो मतलब फ़्रेश हुए हाथ धोए और बस मैं लंच बनाने के लिए आ गई। ये मेरा काम होता है। अभी मेरी आंखें भी सही तरह खुली हुई नहीं होती, तो जैसे ही बच्चे स्कूल रवाना हो जाते हैं तो फिर उसके बाद मैं फ़्रेश होकर तो फिर अपने लिए नाश्ता तैयार करती हूँ। तो आज सुबह सुबह का वक्त है और ऐसे लग रहा था जैसे कि बादल आए हुए हैं। दिन में ना गर्मी हो जाती है और सुबह और रात के टाइम जो है वो इस वक्त हमारे सिटी में अच्छा मौसम हो रहा है। तो फ़िलहाल तो बहरहाल इतनी गर्मी नहीं है। गर्मी से तो मैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं ऊपर के पोर्शन में रहती हूँ, तो हमारे घर में गर्मी भी बहुत ज़्यादा होती है और सारा खुला हमारा सामने से सारा खुला है। मतलब कोई ऊपर शेड वगैरह नहीं है। तो फिर ये सुबह सुबह मेरे हस्बैंड जो हैं वो ये ग्रीन जाली बांध देते हैं, जिसकी वजह से जो है वो धूप फिर नहीं आती कमरों से, मतलब ये छाँव हो जाती है तो फिर इतनी गर्मी नहीं होती। तो जनाब अब ये साथ साथ मैं फिर अपने इनका बच्चों का लंच भी तैयार कर रही हूँ। और जी आप सुनाइए, आपके दिन कैसे गुजर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दिन बहुत अच्छे गुजर रहे हैं। और आजकल मेरी बेटियां जो हैं वो घर हैं, उनके मैट्रिक के पेपर हो चुके हैं, तो मैं उनको जो है वो घर के काम वगैरह सिखाने में लगी हुई हूँ। तो बच्चियों को ना यानी जैसे ही वो मैट्रिक की एज तक हो जाएं तो उन्हीं माँओं को चाहिए कि उन्हें सब जो वुमेन्स हैं उनको चाहिए, जिनकी बेटियां हैं उनको थोड़ा थोड़ा काम जो है वो बच्चियों को सिखाना चाहिए। यानी कि ये नहीं होना चाहिए अभी छोटी हैं, अभी वक्त नहीं है, कर लेंगी, ज़िम्मेदारी पड़ेगी, वो तो चले बात है, ज़िम्मेदारी पड़ेगी तो कर लेंगी। लेकिन ये है कि बच्चियों को घर से ही थोड़ा बहुत काम सिखा के भेजना चाहिए। थोड़ी बहुत आदत हो काम की, तभी फिर आगे घर में जाकर तो बच्चियां जो है वो तंग नहीं होती, क्योंकि काम की आदत हो तो फिर आगे भी जाके काम करने की वो करें तो उन्हें इतनी प्रॉब्लम नहीं होती। तो फिर ये है कि बच्चियों को ना इस 14-15 साल की उम्र में माँओं को थोड़ा बहुत रेडी करते रहना चाहिए कि वो अपनी आगे ज़िंदगी में ज़िम्मेदारियाँ उठाने के काबिल हो सकें। तो अगले नेक्स्ट व्लॉग्स में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि बच्चियों की तरबियत किस तरह की जाती है और उनको किस तरह से आने वाली ज़िंदगी में प्रिपेयर किया जाता है। तो उम्मीद है कि आप मेरे साथ रहेंगे और फिर आप मेरे साथ सीखने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। तो इस वक्त दोनों बच्चियां जो हैं, छोटी बच्चियां, अब स्कूल के लिए रेडी हो गई हैं और अब ये जा रही हैं। तो जैसे ही बच्चियां स्कूल से जाएंगी तो फिर मैं जो है वो बाकी काम अपना स्टार्ट कर दूंगी, मतलब नाश्ता वगैरह करके। ये नहीं है कि भूखे मैं काम नहीं स्टार्ट करती, नाश्ता तो करती हूँ। तो आज मेरा प्लान था कि मैं आज दिन के टाइम जो है वो मैं कढ़ी बना लूँ, क्योंकि आप ये मत सोचना कि ये रोज़ों का व्लॉग आ गया। रोज़ों का व्लॉग नहीं है, ये कढ़ी के लिए पकौड़े बन रहे हैं। और मेरे जो ससुराल में है वो उधर मतलब सादे पकोड़े, कई लोग होते हैं ना सादे पकोड़े डाल देते हैं कढ़ी में, तो हमारे वो वाला सीन नहीं है। हमारे मतलब ये है कि पकोड़ों में भी प्याज, सब्ज़ मिर्चें सब कुछ होना चाहिए, तभी कढ़ी में वो खाना पसंद करते हैं। और शुरू में भी मुझे इसी तरह आदत थी, मतलब कुछ भी डाले बिना पकोड़े बना के तो वो मैं कढ़ी में डाल देती थी, क्योंकि मेरी मदर के घर इसी तरह ही बनते हैं। तो लेकिन मैंने जब ससुराल में जब ये ऐसे खाना शुरू किया तो फिर मुझे वही अच्छे लगने लग गए। तो जैसा देश होता है
پھر انسان ویسے ہی ہو جاتا ہے۔ اور دیکھا جائے تو پھر لڑکیوں کی زندگی نا بہت مشکل ہوتی ہے، کیونکہ جہاں انسان رہتا ہے اس گھر کو، اس ماحول کو چھوڑ کر جانا اور کسی اور ماحول میں جا کر اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لینا، یہ صرف وہی سمجھ سکتی ہیں جو کہ لڑکیاں ہیں۔ مطلب یہ کہ لڑکوں کو اگر کہا جائے نا، جیسے کہ میرے ہسبینڈ تھے، ان کی شادی ہوئی تھی تو وہ ایک دن بھی مطلب اپنے سسرال نہیں رہے، یعنی میرے گھر۔ تو وہ کہتے تھے کہ مجھے اپنے ہی گھر کی عادت ہے، میں کسی اور کے گھر ایک رات بھی میں نہیں گزار سکتا۔ تو میں یہ سوچتی تھی کہ مطلب ہم وومنس کی یہ ہمت ہوتی ہے نا کہ پھر ہم لوگ اپنا گھر چھوڑ کے دوسرے گھر میں آتے ہیں، وہاں پر اپنے آپ کو مار کر تو ہم اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتے ہیں۔ ظاہری بات ہے، جو پیرنٹس کے گھر جو زندگی ہوتی ہے وہ آگے جا کے تو نہیں ہوتی، چاہے آپ کو جتنا مرضی کوئی پیار کرے، ہسبینڈ آپ کا اچھا ہو، لیکن پھر بھی ہمیشہ میکے کی یاد آتی رہتی ہے۔ تو اب یہ ہے کہ اب دن میں فری ہو کر پھر میں تھوڑا سا ریڈی ہو رہی ہوں، کیونکہ آج جمعے کا دن تھا اور میرے ہسبینڈ جو ہے وہ گھر تھے۔ تو پھر میں نے شاور وغیرہ لیا اور اب میں تھوڑا سا ریڈی ہو رہی ہوں، کیونکہ یہ بھی تو پھر کرنا ہوتا ہے نا، اپنے آپ کو بھی مینٹین رکھنا ہوتا ہے، اپنے آپ کو مطلب صاف ستھرا انسان ہونا چاہیے۔ تو یہ کلپ تھوڑا آگے پیچھے ہو گیا ہے میں تیار ہو کے میں صفائی نہیں کر رہی، یہ مطلب پہلے کا کلپ ہے، یہ میرے فریش ہونے سے پہلے کا کلپ ہے۔ تو یہ کہ میں گھر کی صفائی وغیرہ میں کر رہی تھی، اس وقت کی ہے یہ۔ تو یہ پوچھا جو ہے وہ مجھے ابھی میں نیا لے کر آئی ہوں، تو مجھے اتنا عجیب سا لگتا ہے، جیسے ہاسپٹلز وغیرہ میں وہ پوچھا لگا رہے ہوتے ہیں نا، تو وہ اس طرح کا لگتا ہے مجھے۔ تو بہرحال صفائی وغیرہ ہو رہی ہے۔ تو جی میں آپ سے کیا بات کر رہی تھی، میں بات بھی بھول جاتی ہوں نا بیچ میں۔ ہاں جی، تو میں آپ سے بات کر رہی تھی کہ گھر کی صفائی، کھانا بنانے کے ساتھ ساتھ پھر اپنے آپ کو بھی صاف ستھرا رکھنا پڑتا ہے۔ تو ویسے تو یہ ہے کہ مردوں کی زندگی بھی بہت مشکل ہے، ان کو باہر جا کر دوڑ دھوپ کرنی پڑتی ہے، اور مطلب کیسے کیسے باہر حالات ہوتے ہیں، انہیں بھی جا کر باہر کمانا پڑتا ہے، آفس ہے تو باس کا سننی پڑتی ہے، اور کہیں بھی جاب کرو وہ بھی مشکل ہے۔ چلیں بہرحال اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جس مرد اور عورتوں کی دونوں کی زندگی کے نا ذمہ داریاں الگ الگ رکھی ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہماری زندگی ہی مشکل ہے، مردوں کی بہت آسان ہے، ایسا نہیں ہے، مردوں کی زندگی بھی بہت مشکل ہے۔ تو یعنی ہم لوگ تو منہ سے کہہ دیتے ہیں نا یہ لا دیں وہ لا دیں، تو یہ کہ کس طرح وہ لوگ گھر چلا رہے ہیں وہ نہیں پتہ ہوتا ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اللہ تعالیٰ سب کے گھروں میں برکتیں عطا فرمائے، کیونکہ سب سے زیادہ یہ ضروری ہوتا ہے کہ انسان کی جو کمائی ہے اس میں برکت بھی ہونی چاہیے، کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ کئی دفعہ انسان کی کئی لوگوں کی اتنی زیادہ کمائی ہوتی ہے لیکن کمائی میں برکت نہیں ہوتی، ادھر آئی اور ادھر اڑا دیا، پتہ ہی نہیں چلتا کہ کدھر چلا گیا۔ تو بہرحال یہ دعا مانگنی چاہیے سب کو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حلال کا رزق عطا فرمائے اور حلال کے رزق میں برکت بھی عطا فرمائے۔ تو آپ کو میرا آج کا ولاگ کیسا لگا مجھے ضرور بتائیے گا، اور ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور میری ڈھیروں سی دعائیں آپ سب کے لیے، آپ سب بہت زیادہ خوش رہیں، اپنے گھروں میں شاد و آباد رہیں، اور اللہ حافظ، ہیو اے نائس ڈے۔